بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. معزز والدین، عزیز طلباء اور طالبات اور دیگر سامعین واجب الاحترام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین محترم، سورۃ الانعام ہم سبقاً پڑھ رہے ہیں۔ 4 رکوع سورۃ الانعام کے ہم نے مکمل کر لیے ہیں۔ رکوع نمبر 5 سورہ انعام کا اب ہم شروع کر رہے ہیں، تو آئیے آپ بھی میرے ساتھ اس میں شامل ہو جائیے پڑھنے میں۔ یہاں سے سورہ انعام کا رکوع نمبر 5 شروع ہو رہا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ فَأَخَذْنَاهُم بِالْبَأْسَاءِ فَأَخَذْنَاهُم بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ۔ دوبارہ پڑھیے یہاں سے۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ فَأَخَذْنَاهُم بِالْبَأْسَاءِ
बिलबअसाइ वद्दर्राइ लअल्लहुम यतदर्रऊन। फलौला इज़ जाअहुम बअसुना तदर्रऊ वलाकिन क़सत वलाकिन क़सत क़ुलूबुहुम वज़य्यना वज़य्यना लहुमुश्शैतानु लहुमुश्शैतानु मा कानू यअमलून। फलम्मा नसू मा ज़ुक्किरू बिही फतहना अलैहिम अबवाब कुल्ली शै हत्ता इज़ा फरिहू बिमा ऊतू अख़ज़नाहुम बग़ततन। ये तीनों लफ्जों पे गुन्ने होंगे। अख़ज़नाहुम यहाँ पे भी गुन्ना करके पढ़ेंगे बा की वजह से। ये तन पे भी गुन्ना करेंगे फा की वजह से, क्योंकि यहाँ पे फा का कायदा आ रहा है। अख़ज़नाहुम बग़ततन फ़इज़ा हुम मुब्लिसून। फ़क़ुतिअ फ़क़ुतिअ दाबिरुल दाबिरुल कौमिल्लज़ीना दाबिरुल कौमिल्लज़ीना ज़लमू
वल्हम्दुलिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। कुल अरअयतुम इन अखज़ल्लाहु इन अखज़ल्लाहु समअकुम व अबसारकुम व ख़तम अला क़ुलूबिकुम मन इलाहुन अला क़ुलूबिकुम मन इलाहुन गैरुल्लाहि यअतीकुम बिह उन्जुर कैफ नुसर्रिफुल आयाति उन्जुर कैफ नुसर्रिफुल आयाति सुम्मा हुम यस्दिफून सुम्मा हुम यस्दिफून। कुल अरअयतकुम इन अताकुम अज़ाबुल्लाहि अज़ाबुल्लाहि बग़ततन बग़ततन औ जहरतन औ जहरतन हल युहलिकु हल युहलिकु इल्लल कौमुज़ ज़ालिमून। इल्लल कौमुज़ ज़ालिमून। वमा नुरसिलुल मुरसलीना वमा नुरसिलुल मुरसलीना
इल्ला मुबश्शिरीन व मुंज़िरीन व मुंज़िरीन। फमन आमन व अस्लह फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। वल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना यमस्सु हुमुल अज़ाबु बिमा कानू यफ़्सुक़ून। कुल ला अक़ूलु लकुम कुल ला अक़ूलु लकुम इंदी ख़ज़ाइनुल्लाहि वला अअलमुल ग़ैब वला अअलमुल ग़ैब वला अक़ूलु लकुम इन्नी मलक इन अत्तबिउ इल्ला मा यूहा इलय्य कुल हल यस्तविल अअमा वल बसीर अफला ततफक्करून। सामीन मोहतरम, सूरतुल अनआम के यहाँ 5 रुकू मुकम्मल हो गए हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इसको अच्छे तरीके से सुनेंगे
याद करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको कुरान करीम को सीखने की, समझने की, इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदन लिलमुत्तक़ीन الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون